नाज़रीन, इमरान खान जैसा लीडर बरसों बाद किसी कौम को नसीब होता है और जब इस लीडर की कदर ना की जाए, उसे सियासत से दूर रखा जाए, तो इसका नुकसान सिर्फ और सिर्फ उस कौम के खाते में जाता है। ऐसा ही कुछ पाकिस्तान में भी हो रहा है। सूरत-ए-हाल को कंट्रोल करने के लिए पाक फौज के सिपा सलार ने अपना डंडा संभाल लिया और ये डंडा इन्हें उस वक्त अपने हाथ में लेना पड़ा जब सियासतदानों की चालें और साजिशें मुल्क और कौम को तबाह करने लगी। और आज के इस वीडियो में हम आपसे जो खबरें शेयर करेंगे वो बड़ी ही धमाकेदार हैं। पहली खबर तो आर्मी चीफ के दौरा अमेरिका से मुतालिक है, जिन्होंने अमेरिका से वापस आकर साजिशी अनासर को शटअप कॉल दी है और ये शटअप कॉल मिलते ही नए इंतखाबात के इम्कानात भी मजीद रोशन हो गए। अब चाहे कुछ भी हो जाए, इंतखाबात तो होकर रहेंगे। खैर, मुद्दे की बात पर आए तो वो ये है कि आर्मी चीफ ने अमेरिका से वापस लौटते ही अवाम को एक बहुत बड़ी खुशखबरी सुना दी है। और ये खुशखबरी सिर्फ अवाम के लिए नहीं बल्कि उन तमाम लोगों के लिए है जो इमरान खान को दोबारा से हुकूमत में देखना चाहते हैं। जनरल आसिम मुनीर ने अमेरिका से लौटते ही अवाम को कौन सी बड़ी खुशखबरी दी है, इस पर रोशनी डालने से कबल आपको बताते चलें कि अमेरिका का जो दौरा सिपा सलार ने किया था, इसके समरात कप्तान को भी मिलने लगे और खान साहब के खिलाफ जो अब तक का बड़ा केस है वो बस फारिग ही होने वाला है। यहाँ बात हो रही है साइफर केस की, जिसमें एक अहम तरीन पेशरफ्त हुई है। वो पेशरफ्त क्या है, क्या साइफर केस अब हतमी मरहले में है, इससे मुतालिक इसी वीडियो में आगे चलकर डिस्कस किया जाएगा। साथ ही खबर भी आपके गोशे गुजार करते चलें कि नून लीग की जो एक पुरानी रिवायत थी ताकतवरों के बूट पॉलिश करने की, इसे अब मरियम बाजी खूब निभा रही हैं और अपने वालिद और चचा के नक्शे कदम पर चलते हुए बूट पॉलिश कर रही हैं। अब ये हमें बताने की शायद ज़रूरत नहीं कि किसके बूट पॉलिश होने की बात हो रही है, वो तो आप बखूबी जानते हैं कि बड़े मियाँ और छोटे मियाँ जो आज तक सियासत में हैं वो किसकी बदौलत हैं। इन तमाम खबरों से मुतालिक जो सवाल डिस्कस करेंगे वो ये हैं कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का दौरा अमेरिका कामयाब रहा या फिर इसकी नाकामी के असरात अडयाला जेल तक जाएंगे। क्या साइफर केस को खारिज करने का इशारा मिल गया है? मरियम नवाज ने अब किस तरह बूट पॉलिश की रिवायत को बरकरार रखने की ठान ली है? बड़ी खबरें आ गईं। इमरान खान इन बैरिस्टर घोर आउट, शेख रशीद मोनेस इलाही की भी एंट्री हो गई। आर्मी चीफ ने सरप्राइज दे डाला, साइफर केस फारिग, अडयाला जेल से बड़ी खुशखबरी आ गई। नाज़रीन, गुज़श्ता 1.5 साल से मुल्क की कुछ सियासी जमातें जिस काम से भाग रही थीं, आखिरकार वही काम हुआ। बरसर इक़्तिदार हुक्मरानों को हमेशा नए इंतखाबात का डर ही हर वक्त सताए रखता है। यही कुछ हाल हमारी नून लीग और कुछ सियासी जमातों का भी है, जिसने खुद को नए इलेक्शन से दूर रखने के लिए नित नए जतन किए। खान साहब को मसरूफ रखने के लिए झूठे केसेस बनवाए गए, इस्टेब्लिशमेंट को डबल क्रॉस किया गया, अवामी इदारों को बर वक्त इंतखाबात की तैयारियां करने से रोका गया, मुल्की अदलिया को यरगुमाल बनाने की कोशिश की गई। ये सारे हरबे सिर्फ खान साहब को इलेक्शन से दूर रखने के लिए किए गए और जितना खान साहब को मुल्क की सियासत से माइनस करने की तगोदो की गई, उतना ही खान साहब उभर कर आए। लेकिन अब जो खबरें आई हैं वो ज़रा मुख्तलिफ हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आइंदा आम इंतखाबात के लिए नित नई हिकमत अमली ज़्यादा से ज़्यादा कारकुनों को कागजात नामजदगी जमा करवाने की हिदायत कर दी। तफसीलात के मुताबिक तर्जमान PTA का कहना है कि बानी चेयरमैन ने ज़्यादा से ज़्यादा कारकुनान को इलेक्शन के लिए कागजात नामजदगी जमा करवाने की हिदायत की है ताकि पार्टी के पास ऑप्शंस मौजूद हों। टिकट्स अगले 2 हफ्तों में फाइनल होंगे। कागजात नामजदगी जमा करवाने से पहले बेहतर है इलेक्शन अमल से वाबस्ता किसी माहिर वकील की खिदमत हासिल करके कागजात अच्छी तरह चेक करवाने के बाद जमा करवाए जाएं। पार्टी की जानब से कहा गया कि कागजात नामजदगी हासिल और जमा करते वक्त ये बताना जरूरी नहीं कि आपने किस जमात के टिकट पर इलेक्शन लड़ना है। असासाजात और बैंक कर्ज, ट्रैवलिंग रिकॉर्ड, टैक्स रिकॉर्ड वगैरह इंतहाई एहतियात से चेक करने के बाद कागजात जमा करवाएं ताकि कोई कमी ना रहे। अब जरा बात करते हैं मरियम नवाज से मुतलिक, जो आजकल बूट पॉलिश की पॉलिसी पर पूरे दिल से अमल कर रही हैं। इतलात हैं कि मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज शरीफ ने कलदम बलोच नेशनल आर्मी यानी कि BLA के साबिक कमांडर सरफराज अहमद बंगलजई का अपने 70 साथियों समेत हथियार डालकर कौमी धारे में शामिल होने को खुश आइन करार दिया। अपने एक ट्वीट में इन्होंने कहा कि BLA के साबिक कमांडर सरफराज अहमद बंगलजई ने अपने 70 साथियों समेत हथियार डालकर कौमी धारे में शामिल होने का ऐलान किया, जो खुश आइन और लायक तहसीन है। कौमी धारे में शामिल होना हर आइनी और सियासी और जमहूरी किरदार ही मसाइल का दुरुस्त और तवील मुद्दती हल है। गुलजार इमाम शंबे के बाद सरफराज बंगलजई और इनके साथियों के कौमी धारे में वापसी में किरदार अदा करने वाले कौम के हीरो हैं। हम सब ISI को खुसूसी तौर पर खिराज तहसीन पेश करते हैं। दूसरी जानब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस में इन कैमरा ट्रायल के खिलाफ बानी चेयरमैन PTA की दरख्वास्त पर अटॉर्नी जनरल और FIA को नोटिस जारी कर दिया। अदालत ने साइफर केस का ट्रायल फौरी रोकने की सदा मंजूर नहीं की। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने रिमार्क्स दिए, इस मामले पर अटॉर्नी जनरल को सुनना चाहते हैं। अदालत ने साइफर केस ट्रायल मुकम्मल करने के लिए चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानब से 4 हफ्तों के डेडलाइन पर हैरानगी का इजहार करते हुए कहा
کہ 4 ہفتوں کا وقت تو ہم عام سے کیسز میں بھی نہیں دیتے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے سائفر کیس کا ٹرائل ان کیمرہ ڈکلیئر کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت کی ہے۔ پٹیشنر کے وکیل سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ پروسیکیوشن کی درخواست پر عدالت نے ٹرائل ان کیمرہ کرنے کا فیصلہ سنایا اور فیصلہ میں لکھا کہ سائفر کیس کی کوریج پر بھی پابندی ہوگی کیونکہ عدالتی کارروائی کی رپورٹنگ سے دوست ممالک کے ساتھ تعلقات پر اثر پڑ سکتا ہے۔ میڈیا اور سوشل میڈیا پر بھی سائفر کیس کی کارروائی پبلش کرنے پر پابندی لگائی گئی۔ ملزمان کے اہل خانہ کو ٹرائل میں بیٹھنے کی مشروط اجازت ہے، لیکن انہیں بھی پابند بنایا گیا کہ وہ عدالتی کارروائی سے متعلق بات نہیں کر سکتے۔ تفصیلات کے مطابق میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے وکیل بیرسٹر علی ظفر نے بتایا کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان 3 حلقوں سے الیکشن لڑیں گے۔ سابق وزیر اعظم لاہور، میاں والی اور اسلام آباد سے آئندہ عام انتخابات میں حصہ لیں گے۔ اس مقصد کے لیے عمران خان کے پاس کل کاغذات نامزدگی لے کر جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ کاغذات نامزدگی جمع کروانے سے روکنا جمہوری عمل نہیں ہے۔ کارکنوں کو ہدایت کر دی گئی ہیں کہ اپنے کاغذات فائل کر دیں۔ امیدواروں کی ٹکٹوں کا فیصلہ بھی بہت جلد ہوگا۔ ان امیدواروں کو ترجیح دی جائے گی جنہوں نے پارٹی کے لیے قربانیاں دی۔ امیدواروں کے لیے جیل میں موجود پی ٹی آئی رہنماؤں کو ترجیح دی جائے گی۔ تحریک انصاف نے پارٹی ٹکٹ کے خواہش مند افراد کو کاغذات نامزدگی جمع کروانے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ 8 فروری کے انتخابات کے ٹکٹ اگلے 2 ہفتوں میں فائنل ہوں گے۔ امیدوار ٹکٹ کا انتظار کیے بغیر 22 دسمبر تک کاغذات نامزدگی جمع کروا دیں۔ فارم پر کرنے کے لیے کسی ماہر وکیل کی خدمات حاصل کر کے کاغذات جمع کروائیں۔ الیکشن کے طریقہ کار کے ماہرین اور حلقے کے وکلاء کو اپنی ٹیم کا لازمی حصہ بنائیں۔ کاغذات حاصل کرنے یا جمع کروانے یا سکروٹنی کے لیے امیدوار کا موجود ہونا ضروری نہیں۔ نقل یہ اطلاعات بھی ہیں کہ جو کسی زمانے میں شریف برادران کے کار خاص تھے وہ اب ان کے بدترین دشمن بنتے جا رہے ہیں، جس کے ذمہ دار وہ خود ہیں۔ اب خبریں یہ بھی ہیں کہ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے کراچی سے الیکشن لڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق کراچی کے حلقہ NA 242 سے شہباز شریف کا فارم وصول کر لیا گیا۔ NA 242 کے لیے شہباز شریف کا فارم صالحین تنولی نے وصول کیا۔ صالحین تنولی فارم لے کر لاہور روانہ ہوئے۔ صالحین تنولی کا کہنا ہے کہ شہباز شریف کا فارم NA 242 جمع کروا دیں گے۔ 2 روز قبل پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف نے شہباز شریف کی کراچی سے انتخابات میں حصہ لینے کا عندیہ دیا تھا۔ خود الیکشن کمیشن عام انتخابات 2024 میں تمام سیاسی جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ فراہم کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ اس سلسلے میں پنجاب حکومت نے تمام ڈپٹی کمشنرز کو ہدایت جاری کر دی۔ الیکشن کمیشن نے کہا کہ چیف سیکرٹریز، DCs اور DPOs کو ہدایات پر عمل درآمد یقینی بنانے کا حکم دیا جائے۔ تمام سیاسی جماعتوں کی جانب سے الیکشن میں لیول پلینگ فیلڈ کا مطالبہ کیا جا رہا تھا۔ خصوصاً تحریک انصاف کی جانب سے دعویٰ کیا جاتا رہا تھا کہ ہمیں انتخابی مہم کے لیے نہ تو جلسے کرنے کی اجازت دی جا رہی ہے اور نہ ہی ورکر کنونشن کی اجازت دی جا رہی ہے۔ ناظرین، اب ذرا بات کرتے ہیں ہمارے سیاستدانوں کی سیاسی نااہلیوں سے متعلق۔ خبریں ہیں کہ تاحیات نااہلی سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے اور الیکشن ایکٹ میں تضاد کا کیس سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا۔ سپریم کورٹ کا 7 رکنی بینچ تاحیات نااہلی کیس کی سماعت 2 جنوری کو کرے گا۔ تفصیلات کے مطابق تاحیات نااہلی سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے اور الیکشن ایکٹ میں تضاد کے معاملے میں عدالت عظمیٰ کی ہدایت پر اخبارات میں اشتہار جاری کر دیا گیا۔